बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आली चा खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, दिन भर की अहम तरीन ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और इस वक्त जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की वालदा का नमाज जनाजा आपसे कुछ ही देर कबल अदा कर दिया गया है। और आर्मी चीफ ने ख़ुद नमाज जनाजा पढ़ाया है। और इस नमाज जनाजा में साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी व वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी, आला अस्करी क़यादत और साबिक़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, साबिक़ आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज़ कियानी समेत दीगर आला हुकाम ने शिरकत की है। हम मरहुमा की इसाले सवाब के लिए दुआ करते हैं और उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करते हैं। और जितने भी लोग अब तक इस दुनिया से जा चुके, अल्लाह ताला सब की बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए, और जो हैं उनको सेहत कामिला आजिला अता फरमाए। तो ये अहम ख़बर थी, इस मतलब मैंने आपको आगाह करना था। उसके बाद दिन भर की कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं। और सबसे पहले आपको बताएं कि हमने सुबह आपको रिपोर्ट किया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, जहाँ पर 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई। तकरीबन 1.5 से 2 मिनट की समाअत थी। उसके बाद ये ईद के बाद तक जस्टिस डोगर ने मुलतवी कर दी। पीटीआई वकला कहते रहे कि सर आप 5 मिनट वेट कर लें, बैरिस्टर सलमान सफदर रास्ते में है, तो उन्होंने उनकी बात नहीं मानी और केस की समाअत मुलतवी होगी। उस मुतालिक मैंने बैरिस्टर शोएब शाहीन जो इमरान खान साहब के वकील हैं उससे तवील गुफ्तगू भी की है कि पीटीआई के वकला का कहाँ फॉल्ट था, 190 मिलियन पाउंड केस क्या है और पीटीआई किस को ज़िम्मेदार समझती है इन तमाम तर अमूर का। इस मुतालिक तहलका खेज इंटरव्यू वो वीडियो में अटैच कर दूँगा, आपने देखना है। लेकिन उससे पहले कुछ इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने रख दें। तो अहम खबर ये भी है कि इमरान खान साहब ने अपनी लीगल टीम से फैसल चौधरी, जो फवाद चौधरी के भाई हैं, उनको निकाल दिया है। और फैसल चौधरी बार बार ये बयानियाँ बिल्ड कर रहे थे कि इमरान खान साहब जो अंदर गुफ्तगू करते हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है मौजूदा, वो एज इट इज़ उसके ऊपर इम्प्लीमेंट नहीं करती और उन चीज़ों को आवाम तक पहुँचाया ही नहीं जाता। और इसकी एक वाज़ेह मिसाल ये थी कि उनकी जानिब से ये कहा जा रहा था कि अडयाला की जेल के बाहर कैंप लगाया जाएगा और इमरान खान साहब ने इस हवाले से हदायत दी है। लेकिन सलमान अकरम राजा समेत दीगर जो पॉलिटिकल क़यादत थी उन्होंने इसकी तरदीद की थी। और आज मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में बबांगे दोहल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि ये काफ़ी मनफी किरदार अदा करते रहे माजी में और मिसगाइड करते रहे आवाम को भी और क़यादत को भी। तो लिहाजा इमरान खान साहब ने आज बाकायदा तौर पर फैसल चौधरी को लीगल कमेटी से, लीगल टीम से बाहर निकाल दिया है। लेकिन उससे भी अहम खबर जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो ये है कि अडयाला जेल में पार्टी रहनुमाओं की जो इमरान खान साहब से मुलाकात होती है उसमें एक और नया मोड़ आया, एक नया कट्टा खुला है। आप कह लें कि जब आज सलमान अकरम राजा, नियाजुल्लाह नियाजी, नईम हैदर पंजोता, आज़म खान स्वाति और दीगर इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए पहुंचे, चूँकि हाई कोर्ट ने अब ऑर्डर दे दिया है कि आप मुलाकात करवाएंगी, लेकिन ये मुलाकात के बाद अडयाला जेल के बाहर टॉक नहीं करेंगे और इसी शर्त पर उनको मुलाकात की इजाज़त मिली। लेकिन वहाँ पर अडयाला जेल के गेट नंबर 5 के बाहर एक दिलचस्प मामला तब पेश आया जब सलमान अकरम राजा और दीगर ने देखा कि डॉक्टर बाबर अवान, उनको भी इमरान खान साहब से मिलने की इजाज़त मिल गई और वो अंदर रवाना हो रहे थे, जिसके ऊपर सलमान अकरम राजा ने शदीद एहतजाज किया कि ये क्यों अंदर जा रहे हैं और हमने डिसिप्लिन कायम करना है। इमरान खान साहब ने जो नाम दिए हैं, जो मैंने नाम दिए हैं बतौर कोऑर्डिनेटर, इसके अलावा कोई भी अंदर नहीं जा सकता। सलमान अकरम राजा ने कहा कि अगर इनको जाने दिया गया तो हम नहीं जाएंगे या इनको रोका जाए, अगर इनको नहीं रोका जाता तो हम यहाँ पर खड़े होकर एहतजाज करेंगे। फिर बाद में ये मामला हुआ कि बैरिस्टर सलमान अकरम राजा के एहतजाज पर पहले बाबर अवान को रोक दिया गया और इन सब को रवाना कर दिया गया, लेकिन फिर डॉक्टर बाबर अवान भी पैदल पैदल रवाना होते हुए उन तक पहुंच गए। तो ये एक अजीब मामला है कि जिनके नाम भी नहीं दिए गए उन लोगों की मुलाकात हो रही है। और सलमान अकरम राजा ने इसके ऊपर शदीद तशवीश का इजहार किया कि डॉक्टर साहब वहाँ पर क्यों जा रहे हैं। और आज इमरान खान साहब ने जब पार्टी रहनुमाओं से अडयाला जेल में गुफ्तगू की है तो उन्होंने एक अहम पॉइंट हाईलाइट किया है और वो आप जब सुनेंगे तो आपको इदराक होगा कि इमरान खान साहब क्या मामला हाईलाइट करना चाह रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कौन मुझसे मिलने आता है, किसके कहने पर ये आते हैं, मुझे सब का पता है। ये उनकी मर्जी से आते हैं तो समझ जाएं ये मेरे पास क्यों आते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जिनको
پارٹی اون ہی نہیں کر رہی کہ ہم چاہتے ہی نہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کریں، کیونکہ عمران خان صاحب نے ان کا نام لکھ کے دیا ہی نہیں ہوتا، لیکن ان کی ملاقات ہوتی ہے، ان کے لیے دروازے کھلتے ہیں۔ اور اسی متعلق فیصل چودھری سے متعلق بھی یہی کہہ رہی تھی پارٹی کہ یہ ان کی گاڑی اندر تک جاتی ہے، ان کو پتہ نہیں کیوں روانہ کر دیا جاتا ہے، جبکہ اب یہ پولیٹیکل کمیٹی کا حصہ بنی ہے اور اندر جا کے خان سے ملاقات کرتے ہیں۔ تو آج ڈاکٹر بابر اعوان کی ملاقات میں بھی یہ چیز سامنے آئی کہ پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے وہ بار بار روکتے رہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ بابر اعوان اندر نہیں جائیں گے، لیکن وہ اندر گئے، عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی۔ لیکن آج جن کی ملاقات نہیں ہوئی ان میں عمران خان صاحب کی بہنیں تھیں، علیمہ خان، عظمیٰ خان اور نورین خان، اور اس کے اوپر انہوں نے سخت تشویش کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ اب ہماری عید کے بعد ہی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوگی۔ اور سلمان اکرم راجہ نے اس بات کو دہرایا کہ عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ کی بات کی تائید کی ہے کہ پارٹی رہنماؤں کی ملاقات زیادہ امپورٹنٹ تھی، ٹاک تو کہیں پہ بھی ہو سکتی ہے، تو یہ جو بحال ہوئی ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو ایک اہم معاملہ آج خاص طور پر یہ پیش آیا جب اڈیالہ جیل کے باہر ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا، اور ڈاکٹر بابر اعوان اور سلمان اکرم راجہ آپس میں آپ کہہ لیں گے تب جملوں کا تبادلہ ہوا۔ سلمان اکرم راجہ کا یہ کہنا تھا کہ حامد خان، اعظم سواتی، نعیم حیدر منجوتا، ظہیر عباس چودھری، نیاز اللہ نیازی اور عثمان ریاض گیل، ان کے نام ہیں، یہی جائیں گے۔ سلمان صاحب آپ نے بابر اعوان کا نام نہیں دیا، انہیں کیسے ملاقات کی اجازت مل گئی؟ سلمان اکرم راجہ سے صحافی نے سوال کیا، تو اس کے اوپر انہوں نے کہا جی ہم نے ان کا نام نہیں دیا، ہم اس پر احتجاج کریں گے، ہم ڈسپلن قائم ہر صورت کروائیں گے۔ تو یہ اڈیالہ جیل کے باہر، تو میں جس طرح آپ کو بتا دوں کہ اڈیالہ ایک فنومنا ہے، وہاں پہ ایک الگ ہی دنیا ہے، وہاں پہ ایک الگ ہی سیاست ہے، اور وہاں پر معاملات کو سمجھنا بہت زیادہ مشکل ہے، کون لوگ جاتے ہیں، کن کے کہنے پہ جاتے ہیں، کیسے جاتے ہیں، یہ سمجھنا بڑا مشکل ہے۔ تو یہ اڈیالہ جیل کے باہر ایک واقعہ پیش آیا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آج عمران خان صاحب نے جو گفتگو کی ہے اس میں انہوں نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ اڈیالہ جیل ایک سیاست کا محور تو ہے ہی ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ عید کے بعد اب اسے کہتے ہیں نا وہ ناکنگ والا سلسلہ ختم ہو گیا، پورا میچ پڑے گا، اور انہوں نے کہا ہے کہ سڑکوں پر آپ کو احتجاج ہی نظر آئے گا۔ تو یہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے آج گفتگو کی ہے پارٹی رہنماؤں سے، جو باہر آئی ہیں چیزیں اس کے مطابق سڑکیں ہر طرف گرم نظر آئیں گی، عید کے بعد پاکستان میں صرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا، یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا کہ عید کے بعد اب صرف احتجاج ہوگا۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسی کی تیاری غالباً شروع کر دی گئی ہے، جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے دیگر پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ملا کر ایک قومی الائنس قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور سردار لطیف کھوسہ کی قیادت میں ایک اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس بھی بلائی جائے گی، اور اس میں بھی چیزوں کو مشترکہ طور پر طے کیا جائے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو دونوں رہنما ہیں، ایک مولانا فضل الرحمان اور دوسری جانب محمود خان اجگزئی، ان میں سے ایک کو چیئرمین اور ایک کو صدر بنایا جائے گا اس موومنٹ کا اپوزیشن کی جانب سے، اور مل کر یہ تحریک چلائی جائے گی۔ اور عمران خان صاحب نے واضح اشارہ دے دیا ہے کہ عید کے بعد اب سڑکیں آپ کو احتجاج سے بھرپور نظر آئیں گی، اور کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا، میں اینڈ تک ان کا مقابلہ کروں گا۔ تو یہ پورے دن کی اہم ترین خبریں تھیں جس متعلق میں نے آپ کو آگاہ کیا۔ پی ٹی آئی کے ایک کارکن ہے حیدر سعید، ان کی ضمانت منظور ہوئی تھی، ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اور بلوچ ایک ایکٹیوسٹ ہے سمیع الدین بلوچ ڈاکٹر، ان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے رہائی کے بعد۔ تو یہ اسٹیٹ آف افیئرز ہے، لوگوں کو بارہا گرفتار کیا جاتا ہے جبکہ ان کو عدالت سے ریلیف مل چکا ہوتا ہے، عدالت ان کو ضمانت پر رہا کر دیتی ہے، ان کو پھر کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ شعیب شاہین صاحب کا انٹرویو میں اٹیچ کر رہا ہوں، وہ آپ ملاحظہ فرمائیں اور اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ محمد علی جاں خان کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ عمران خان صاحب کے وکیل شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے کچھ گفتگو کرتے ہیں۔ سر، آج فائنلی کیس سماعت کے لیے مقرر ہوا، 2 منٹ سے بھی کم سماعت ہوئی، آپ نے درخواست کی کہ 2 منٹ کا ہمیں وقت دیا جائے، بیرسٹر سلمان صفدر راستے میں ہیں، اس کے بعد کوئی کیس بھی نہیں تھا، لیکن فوراً سماعت عید کے بعد تک ملتوی کر دے گی، وجہ کیا بنی؟ جج صاحب زیادہ جلدی میں تھے ظاہر ہے، اور ہمارے وکیل صاحب کو بھی ذرا جلدی آنا چاہیے تھا، لیکن وہ چونکہ ان کی سپریم کورٹ میں مصروفیت تھی آئی تھنک، تو اس وجہ سے وہ بس 2-4 منٹ کا وقفہ ہوا، اور اس کے بعد کیس عید کے بعد چلا گیا۔ اصولی طور پر ان کو سننا چاہیے تھا، بہتر تھا کہ تھوڑی دیر پینڈنگ کر دیتے، اس کے بعد یا تو کوئی اور بہت بڑی مصروفیت ہوتی یا کوئی اور بینچ ہوتا تو پھر تو مشکل ہوتی ان کے لیے سننا، لیکن بہتر ہوتا کہ وہ اتنے امپورٹنٹ کیس کو وہ سن لیتے، تاکہ جس کیس کو اور جو انصاف وقت پہ مل سکتا ہے وہ ان کو وقت پہ ملے۔
सर वकला के एंड पे भी थोड़ी सी नेग्लिजेंस तो है कि इतना अहम केस था और वक्त पे पहुंचना चाहिए था, पूरी क़यादत थी यहाँ पे, उनकी हमशीरा भी यहाँ पे पहुंची थी। जी बिल्कुल दुरुस्त बात है, पहुंचना चाहिए था, लेकिन सम टाइम बहरहाल टाइमिंग्स कहीं आगे पीछे हो जाती हैं। आमतौर पर आपको पता है कि जो जज साहिबान हैं वो डीबी का टाइम जो है वो 12:30 बजे के करीब होता है, तो 12 बजे के करीब ये बैठे थे, तो आम तौर पर जो है वो टाइमिंग्स कभी आगे पीछे हो जाया करती हैं। तो रूटीन में अगर आज नहीं हो सकता था किसी भी वजह से, फ़र्ज़ करो कोई उस टाइम पे, तो 10 मिनट बाद, आधे घंटे बाद दोबारा उसको टेकअप कर सकते थे, और अगर ऐसा भी नहीं मुमकिन था तो इसको कल के लिए फ़िक्स किया जा सकता था, लेकिन बहरहाल आफ्टर ईद उन्होंने अब रख दिया है। तो शेख साहब आप मुमताज़ वकील हैं और 26वीं आईनी तरमीम के बाद और फिर इन जजेस को यहाँ पे लाया गया है, आप समझते हैं कि इन ज़मानतों की दरख्वास्तों पर कुछ रिलीफ आप लोगों को मिल सकेगा? देखिए, हमने जाना तो ज़ाहिर है पाकिस्तानी अदालतों में ही है, उसूली तौर पर तो इस बेंच को खुद ही नहीं सुनना चाहिए था। दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जो आज बैठे हुए थे, आपको पता है इमरान खान साहब ने इनके ट्रांसफ़र होने के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन फ़ाइल कर रखी है, और उस आइनी दरख्वास्त में उन्होंने ये लिखा है और कहा है कि इनका ट्रांसफ़र इलीगल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और मेरे केसेस को मुतासर करने के लिए है, तो लिहाजा ये केसेस ये इनका आर्डर जो है वो मनसूख किया जाए। तो उसूली तौर पर तो जहाँ कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो, जहाँ बायस आ जाए, वहाँ ऐसे जज साहिबान को वो केस सुनना नहीं चाहिए, ताकि एक इंसाफ ना सिर्फ हो बल्कि होता हुआ नज़र आए। इसका नुकसान ये होता है कि इंसाफ ना सिर्फ इंसाफ का कत्ल सरेआम होता है बल्कि होता हुआ नज़र आता है। इस तरह के सर्कमस्टांसेस में उसका नुकसान इदारों को होता है, उसका नुकसान निज़ाम इंसाफ को होता है, निज़ाम अदल को होता है। तो मेरे ख्याल है कि इसमें जितनी एहतियात की जाए उतना बेहतर है। बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक हुक्मनामा जारी किया, आपके पॉलिटिकल क़यादत की मुलाकात नहीं हो पा रही थी खान साहब से। अब मामला जब डिग आउट किया तो मामला तकरीबन ये निकला कि टॉक्स से शायद इशू था, अडाला के बाद टॉक पे पाबंदी लगी। आप समझते हैं सेटिस्फैक्ट्री था आपके लिए डिसीजन कि चलो आगे ईद के बाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत मूवमेंट चलनी है, उसके ऊपर मुशावरत हो सकेगी आप लोगों की खान साहब से? देखिए, पहली बात तो यह है कि ये तो फैसले 2023 से हुए हैं कि हफ़्ते में 2 दिन मुलाकातों के लिए मुख्तस है, और एक मुलाकात जो लीडरशिप के साथ थी वो नहीं होने दी जा रही थी। वो ना होने की वजह भी बदनीयती है, और अब जो कुछ उन्होंने टॉक्स पे पाबंदी लगाई है, और वो टॉक्स पे पाबंदी एज सच जेल प्रेमिसेस के बाहर है, क्योंकि उसके बाद जब ये मैटर जाएगा तो आप अपने दफ्तर में रख लें, आप केपी हाउस में रख लें, आप सुप्रीम कोर्ट के बाहर रख लें, आप फैमिली कर सकती है टॉक? मेरा ख्याल है कि जब उसूली तौर पर तो आर्डर अभी आना बाकी है, लेकिन जब एक फ़ैसला आ जाएगा तो उसके कंटेंट्स देखने के बाद हम कहने की पोजीशन पे होंगे। लेकिन बात करने पे तो पाबंदी किसी ने नहीं लगाई, सिर्फ इस हद तक है कि जेल प्रेमिसेस के बाहर अगर कोई बात ना हो तो वो ज़्यादा बेहतर है। अब वो आर्डर आएगा तो हम उसको देख के कुछ कहने की पोजीशन में होंगे। ये बताइएगा लास्टली, 190 मिलियन पाउंड केस खान साहब के ऊपर बुलाया गया, अलकादर ट्रस्ट केस का मामला था, अब उसकी जगह दानिश यूनिवर्सिटी बनेगी, कैसा लग रहा है आपको? देखिए, काबिल अफसोस बात है कि अलकादर यूनिवर्सिटी जो है वो अगर चल रही है, और जिस तरह राना जावेद ने उस पर फ़ैसला दिया है वो ख़िलाफ़ कानून और ख़िलाफ़ आइन भी है, और फिर जब जिसमें नुकसान नहीं हुआ वो पैसे आ चुके हैं, वो सरकार के फंड्स में चले गए हैं, और एक चलते हुए ट्रस्ट को जिसके अंदर ना कोई करप्शन है, ना कोई फ्रॉड है, ना कोई बेईमानी है, ना कोई चीज़ उसमें प्रूव हुई है, उसको बंद करने का मकसद ही सिवाय बदनीयती के और कुछ भी नहीं हो सकता। और इसके ज़रिए दानिश यूनिवर्सिटी बनाएं, सर सैयद यूनिवर्सिटी बनाएं, क़ायद आज़म यूनिवर्सिटी बनाएं, कहीं भी लगाएं, ये सरकार के पैसे, गवर्नमेंट के पास अगर पैसे आ गए हैं तो लेट दैट बी यूज्ड इन अकॉर्डेंस विद द कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ। लेकिन जो उसमें सज़ा देना, अलकादर यूनिवर्सिटी को बंद करना और उस केस को चलाना टोटल इलीगल, अनलॉफुल एंड अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इस केस की असल जो मुजरिम और मुल्ज़िम हैं वो तो शरीफ फैमिली है, जिन्होंने 18 अरब रुपए की प्रॉपर्टी 19 अरब रुपए में बेच दी, और वो डबल रिश्वत के तौर पर वो वसूल कर ली। और अगर वो रिश्वत थी या डबल अमाउंट थी तो वो किस खाते में थी, उनसे इंक्वायरी होनी चाहिए थी ना। वो रिश्वत के पैसे थे, वो किसी खाते में थे, वो किसी ब्लैकमेलिंग के थे, किस मकसद के लिए थे, उस इंक्वायरी को करने की बजाय इन्होंने उठा करके इमरान खान को मुल्ज़िम बना करके, जिसमें कोई एडमिटेडली कोई नुकसान भी नहीं हुआ, और उठा करके उनको मुल्ज़िम भी बना दिया, मुजरिम भी बना दिया, उनको सज़ा भी दे दी, सिवाय ये बदनीयती के इसमें और कुछ भी नहीं है। लास्ट कमेंट चाहूँगा, आपकी सियासी बसीरत क्या कहती है, ईद के बाद जो आपका अलायंस कायम होने जा रहा है ये फ्रूटफुल साबित होगा और हकीकी मानों में खान की रिहाई के लिए कुछ मददगार साबित होगा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि खान साहब इस वक्त दिलों के हुक्मरान हैं। खान साहब को बाहर आने के लिए किसी सहारे की या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मगर इन कठपुतलियों ने अपने आप को इन डेंजर में या ख़तरे में समझते हुए, क्योंकि वो बाहर आता है तो इस करप्ट निज़ाम का ख़ात्मा होगा,
کیونکہ جمہوریت کی بجائے یہاں چند لوگ مسلط کیے گئے ہیں، جو لوگ ہارے ہوئے لوگ ہیں، وہ اس وقت یا منسٹر ہیں یا پرائم منسٹر ہیں یا وہ اپنے وزارتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، فارم 47 کی یہ پیداوار ہیں۔ اب ان کے پاس عدل کا نظام تھا، اس کے اوپر بھی یہ حملہ آور ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ آئین اور قانون کی جس طرح دھجیاں یہ بکھیر رہے ہیں، ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں کہ سوائے اس بات کے کہ خان کو جتنی دیر کے لیے جیل میں رکھا جا سکے تاکہ اس کرپٹ نظام کو چلایا جا سکے۔ لیکن یہ کرپٹ کتنی نظام دیر تک رکھ سکیں گے؟ میرا خیال ہے اب یہ چلنے کے قابل نہیں ہے، ان کے پاس کوئی آپشن باقی نہیں رہا سوائے اس بات کے کہ عمران خان باہر نکلے۔ دیکھیں چیف آف آرمی اسٹاف کیا کہتا ہے کہ جی گورننس کی جو خرابیاں ہیں ہم کب تک اس کو ہمارے لوگ شہداء سے خون سے ہم اس کو پورا کرتے رہیں گے۔ بھائی ان بدماشوں کو بٹھایا کس نے ہے؟ ان فارم 47 کو لائے کون ہیں؟ فارم 47 ریٹرننگ آفیسر سے بنوائے کس نے ہیں؟ اور ان کے پیچھے آج بھی کون کھڑا ہوا ہے؟ آپ ہی کھڑے ہوئے ہیں نا۔ اگر آپ پیچھے ہٹتے ہیں تو یہ تو دھڑام سے اسی دن گر جائیں گے۔ جب آپ نے یہ سارا کام کرنا ہے اور جب آپ نے قانون اور آئین کی پامالی کرنی ہے، جب آپ نے یہ ساری غلطیاں خود کر کے پھر آپ گورننس کے ایشوز کو بھی خود آپ اٹھا رہے ہو، تو کیوں؟ گورننس کی خرابی کے ذمہ دار تو پھر آپ ہوئے نا، ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ۔ تو لہٰذا آپ کو اس نظام کو درست کرنا ہے، ملک کو چلانا ہے اور 25 کروڑ عوام کو رہنے کے قابل اس ملک کو بنانا ہے، تو آپ کو عمران خان کو لانا پڑے گا، جو حقیقی نمائندہ ہے، جس کو لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، جس کو لوگوں نے سپورٹ کیا ہے، جس کو لوگوں نے اس قابل سمجھا ہے کہ آج بھی 90% عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ تو اس طرح تو ملک پھر نہیں چلیں گے جس طریقے سے آپ اس کو چلانا چاہ رہے ہیں۔ بہت شکریہ شیف شاہین صاحب، آپ نے وقت دیا۔